1903 में जब दुनिया के सबसे पहले हवाई जहाज ने अपनी पहली उड़ान भरी तो किसी को भी इस बात का यकीन नहीं आया, क्योंकि इस दिन से पहले इंसानों के हवा पे तैरने को हमेशा नामुमकिन या फिर ख्याली समझा जाता था। लेकिन अब साइंसदानों को कुछ ऐसे सबूत मिले हैं जिनको देखकर ऐसा मालूम होता है कि दुनिया का सबसे पहला हवाई जहाज राइट ब्रदर्स ने नहीं, बल्कि ये काम तो हजारों साल पहले बसने वाली एंशिएंट सिविलाइजेशंस पहले से कर चुकी हैं। नाज़रीन, कोलंबिया के घने रेन फॉरेस्ट में एक बहुत बड़ा एरिया ऐसा भी है जहाँ किसी दौर में इंसानों की एक ऐसी सिविलाइजेशन बसा करती थी जो गोल्ड और कॉपर को मिलाकर उनसे मुख्तलिफ चीजें इंतहाई एक्यूरेसी और खूबसूरती से बनाया करती थी, और इस सिविलाइजेशन को आज हम कोयम्बया के नाम से पहचानते हैं। आज से 1000 साल पहले किसी कुदरती आफत की वजह से ये पूरी सिविलाइजेशन तो खत्म हो गई, लेकिन ये लोग अपने पीछे बहुत कुछ छोड़ गए थे। 1965 में आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर्स का एक ग्रुप यहाँ खुदाई का काम कर रहा था, तभी उनको एक बहुत बड़ा संदूक मिला जिसमें सोने से बनी बेशुमार चीजें पड़ी थी। ये उन्हीं आर्टिफैक्ट्स का एक छोटा सा हिस्सा था जो कोयम्बया सिविलाइजेशन के लोग बनाया करते थे। ज्वेलरी से लेकर डेकोरेशन पीसेस तक कोई चीज ऐसी नहीं थी जो इस संदूक में मौजूद ना हो, लेकिन सिर्फ एक चीज ऐसी थी जिसने सबका ध्यान समेट लिया था। जी हाँ, इसमें एक ऐसा आर्टिफैक्ट भी था जिसकी शक्ल किसी मॉडर्न हवाई जहाज से मिलती जुलती थी। हजारों साल पहले उस दौर में हवाई जहाज तो हुआ नहीं करते थे, इसी वजह से इसको देखते ही सबका ख्याल था कि शायद ये किसी उड़ने वाले इंसेक्ट या परिंदे का गोल्ड से बना मॉडल है। लेकिन कुछ तो था इस मॉडल में जो अनकरीब सबको हैरान और परेशान करने वाला था। जब इस मॉडल को डिटेल्ड स्टडी के लिए एरोडायनामिक्स एक्सपर्ट्स तक पहुंचाया गया तो आखिरकार इस पहेली की गुत्थियां एक एक करके सुलझने लगी। ये जाना गया कि इस मॉडल का डिजाइन परिंदों और उड़ने वाले इंसेक्ट से काफी ज्यादा मुख्तलिफ है, क्योंकि दुनिया में कोई एक भी ऐसा परिंदा नहीं है जिसकी दुम सीधी खड़ी हो जैसा कि इस मॉडल की देखी जा सकती है। ये दुम, जिसको इंजीनियरिंग की जबान में रडर कहा जाता है, ये मॉडर्न एयरक्राफ्ट्स का एक अहम तरीन हिस्सा होता है जो हवाई जहाज की डायरेक्शन को कंट्रोल करता है। इसके साथ साथ तमाम परिंदों और इंसेक्ट्स के विंग्स उनके जिस्म के ऊपर लगे होते हैं, जबकि इस मॉडल के विंग्स इसकी बॉडी के निचले हिस्से से अटैच्ड हैं, और ऐसा सिर्फ मॉडर्न एयरप्लेन्स या फिर स्पेस शटल में देखा जा सकता है। इन विंग्स को इंजीनियरिंग की जबान में एलरॉन्स कहते हैं, जिनका काम एयरप्लेन को लेफ्ट राइट मोड़ने का होता है। और रिसर्चर्स को लाजवाब कर बैठा था, क्योंकि इस मॉडल में रडर और एलरॉन्स के साथ साथ इसका डिजाइन भी एरोडायनेमिक्स फ्रेंडली था। फ्लाइट के दौरान हवा से पैदा होने वाली फ्रिक्शन जहाज के लिए कम से कम रुकावट बने, इसी वजह से हर जहाज को कुछ ऐसे डिजाइन किया जाता है कि वो हवा को काटता हुआ आगे बढ़े, और इस डिजाइन को एरोडायनेमिक्स फ्रेंडली डिजाइन कहा जाता है। यानी अगर ये मॉडल किसी खिलौने की नीयत करके बनाया गया होता तो जाहिर है इसमें उन बारीक बारीक चीजों का ख्याल क्यों और कैसे रखा गया जिनका उस दौर में नामो निशान भी नहीं था। क्या 1000 साल पहले बसने वाली कोयम्बया सिविलाइजेशन वाकई कोई असली जहाज बनाने में कामयाब हो चुकी थी? इतनी बारीकी से बनाया जाने वाला क्या ये उनके असली हवाई जहाज का ही कोई मॉडल तो नहीं? शायद इस सवाल का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल सके। इजिप्ट के शहर कायरो से 550 किलोमीटर दूर एंशिएंट इजिप्शियंस की एक इबादतगाह मौजूद है जिसको टेम्पल ऑफ सेटी भी कहा जाता है, और ये जगह भी अपने अंदर बेशुमार राज छुपाए हुए है। इजिप्ट की दूसरी एंशिएंट साइट्स की तरह इस टेम्पल की दीवारों पर भी पत्थरों को बारीकी से तराश तराश कर इन पर सीक्रेट मैसेज लिखे गए थे। इस राइटिंग को हायरोग्लिफिक्स कहा जाता है, जो यहाँ रहने वाले लोग और राज करने वाले बादशाहों की जिंदगी और मौत के बारे में काफी कुछ बताती है। इस टेम्पल में 2000 साल पहले बनाए गए इन हायरोग्लिफिक्स में कुछ ऐसे पोशीदा पैगामात भी लिखे गए थे जिनको शायद आज हम तक पहुँचाने के लिए छोड़ा गया था। इजिप्टोलॉजिस्ट डॉक्टर रूथ होवर यहाँ एक रिसर्च के मकसद से इन हायरोग्लिफिक्स की फोटोज ले रही थी, तभी उनको अपने पैरों के नीचे कुछ महसूस हुआ। उन्होंने देखा कि हायरोग्लिफिक्स का एक छोटा किनारा टूटकर इनके पैरों के नीचे पड़ा हुआ था।
لیکن ان کو اس بات کا بالکل بھی علم نہیں تھا کہ پتھر کا یہ کنارہ سائنس کی دنیا میں ہلچل مچانے والا ہے۔ جی ہاں، جب ڈاکٹر روتھ ہوور نے وہ کنارہ اٹھا کر واپس ہائیروگلیفکس کے اس حصے پہ رکھا تو ساری چیز کھل کر سامنے آ گئی۔ دیوار پر کچھ ایسی چیزیں بنی تھیں جس کو آج ہم ماڈرن ٹیکنالوجی کہتے ہیں۔ ایک ماڈرن ایئر پلین جس میں واضح طور پہ رڈر بھی دیکھا جا سکتا ہے، ہیلی کاپٹر کی شیپ جو آج کل کے ماڈرن وار ہیلی کاپٹر سے ملتی جلتی ہے، ساتھ ساتھ اس میں ماڈرن یاٹ اور اس کے نیچے بنائی گئی سب مرین کا نقشہ بھی صاف صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ ہائیروگلیفکس کے اس چھوٹے سے حصے نے ایجپٹولوجسٹ، ریسرچرز اور سائنسدانوں کو پوری طرح سے حیران و پریشان چھوڑ دیا ہے، کیونکہ جو ٹیکنالوجی بنے ابھی 200 سال بھی نہیں گزرے ہیں، وہ 2000 سال پہلے اینشنٹ ایجپشنز کو انتہائی باریکی سے کیسے معلوم پڑی۔ بات ابھی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس تصویر میں ہیلی کاپٹر، یاٹ، پلین اور سب مرین تو واضح طور پہ دیکھی اور پہچانی جا سکتی ہیں، لیکن ان کے آس پاس بنی یہ دوسری چیزیں آخر ہیں کیا؟ کیا یہ آنے والے وقت کی کوئی ایسی ٹیکنالوجی ہے جو ہم نے آج تک نہیں دیکھی، یا پھر یہ ٹیمپل آف سیٹی میں پایا جانے والا جیتا جاگتا ثبوت اس بات کی نشانی ہے کہ اینشنٹ ایجپشنز کے پاس یہ سب چیزیں موجود تھیں؟ ماڈرن ٹیکنالوجی کی بات صرف ٹیمپل آف سیٹی تک ہی محدود نہیں ہے۔ ایجپٹ کے سب سے پرانے پیرامڈ جس کو ڈیجوزر بھی کہا جاتا ہے، اس کے پاس ایک ٹومب ہے جہاں سے آرکیولوجسٹ کو اینشنٹ ایجپشنز کے بنائے ہوئے کافی سارے شو پیس ملے تھے۔ ان شو پیسز میں 2000 سال پرانا ایک لکڑی سے تراشا ہوا ایسا نمونہ بھی تھا جس کی شکل کسی پرندے جیسی لگتی تھی۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ بظاہر تو یہ ماڈل کسی پرندے کا لگتا ہے، لیکن جب اس پر مزید ریسرچ کی گئی تو ایک کے بعد ایک مسٹری جنم لیتی گئی۔ اس کا ایروڈائنامک ڈیزائن اور اس کے ونگز کی لوکیشن دیکھ کر یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس کی کئی پراپرٹیز آج کل کے ماڈرن ایئر کرافٹ سے کافی زیادہ ملتی ہیں۔ ایکسپرٹس کے ان دعووں کو ثابت کرنے کے لیے ماڈرن ٹیکنالوجی کے ذریعے بظاہر دکھنے والے پرندے کے اس نمونے کا فلائنگ ٹیسٹ کرنا ضروری تھا۔ سائمن سینڈرسن جو کہ ایک ایروڈائنامکس ایکسپرٹ ہیں، انہوں نے اس ماڈل کی ہو بہو کاپی تیار کی جو کہ اوریجنل ماڈل سے 5 گنا بڑی تھی۔ جب لیب میں اس ماڈل کا فلائنگ ٹیسٹ کیا گیا تو نتیجہ دیکھ کر سائمن کافی زیادہ حیران تھے۔ ماڈل پوری طرح سے ایروڈائنامک تو تھا، لیکن اس میں ایک بہت اہم چیز مسنگ تھی۔ جی ہاں، جہاز کو ٹیک آف اور لینڈنگ کے لیے ٹیل کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ ٹیل اس ماڈل میں موجود نہیں تھی۔ لیکن حیرت کی بات تو یہ ہے کہ جس جگہ ٹیل لگی ہونی چاہیے تھی اس جگہ سے ماڈل کا ایک چھوٹا حصہ ٹوٹا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ یہ ٹوٹا حصہ اس بات کی نشانی ہے کہ شاید اس ماڈل کو بنانے والے نے اس میں ٹیل لگائی تھی، لیکن کسی وجہ سے یہ ٹیل اب ٹوٹ چکی ہے۔ سائمن نے فلائنگ ماڈل میں اپنی طرف سے ٹیل فٹ کی اور ایک بار پھر سے اس کو سیمولیٹر پہ فلائی کیا۔ اس بار جو ریزلٹ سامنے آئے وہ واقعی کافی زیادہ حیران کن تھے۔ ماڈل بالکل اصلی گلائیڈر کی طرح ہوا پہ تیر رہا تھا، جو اس بات کا ثبوت تھا کہ 2000 سال پہلے بنایا گیا یہ ماڈل اڑنے کے لیے بالکل پرفیکٹ تھا۔ اگر اینشنٹ ایجپشنز نے اتنا پرفیکٹ ماڈل بنا لیا تھا تو کیا اس کو کبھی اڑا بھی پائے کہ نہیں؟ یہ سوال بھی ایکسپرٹس اور ریسرچرز کو ایسے ہی تنگ کرتا رہے گا جیسے ٹیمپل آف سیٹی میں بنے ہائیروگلیفکس اور کوئمبیا سویلائزیشن کا پلین ماڈل کئی سوالیہ نشان چھوڑ گیا ہے۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔